Bismillahirrahmanirrahim. It's me Sulaiman Khan. Today the topic of presentation is protozoology. ये हमारे पास है pathology 4 paper B. Topic है protozoology. What is meant by protozoology? It is a medical study. It is a beneficial study regarding protozoa. What is protozoa? Protozoa basically the single protozoa is called protozoa. प्रोटोजोआ क्या होते हैं? प्रोटोजोआ हमारे पास होते हैं, दे आर पैरासिटिक इन नेचर। इसके ये कैरेक्टरिस्टिक है कि प्रोटोजोआ के जितनी भी हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक है, सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे जो मेन थीम है इसका वो है दे आर पैरासिटिक इन नेचर। सो ज़्यादातर प्रोटोजोआ जितने भी होते हैं वो पैरासिटिक इन नेचर होते हैं। पैरासिटिक इन नेचर का मतलब ये है कि दे आर इन्फेक्टेड ह्यूमन एज वेल, दे आर इन्फेक्टेड इन एनिमल। सो जब पैरासिट की बात होती है तो इसका मतलब ये ही खतरनाक होते हैं और दे डिपेंड करता है लिविंग बॉडी पे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे जो मेन कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि दे आर पैरासिटिक इन नेचर। तो इसका मतलब ये है कि जितनी भी पैरासाइट या प्रोटोजोआ होती है वो पैरासाइट इन नेचर होती है। फिर इसके बाद देखा है कि जब पैरासिट की बात की जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? दे इफेक्टेड ह्यूमन एज वेल एनिमल एंड कॉज सेवरल डिजीज। तो इसका मतलब ये है कि जब हम पैरासाइट की बात करें तो पैरासाइट की अगर बात की जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? ह्यूमन है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? एनिमल है। तो पैरासाइट इन नेचर का मतलब ये है कि ज्यादातर जितने भी प्रोटोजोआ होते हैं वो ह्यूमन एंड एनिमल को क्या करते हैं? इफेक्ट करते हैं। सो सबसे इंपॉर्टेंट चीज इधर ये है कि जितने भी प्रोटोजोलॉजी है वो स्टडी ऑफ रिलेटेड पैरासाइट, दोस पैरासाइट व्हिच इफेक्ट ऑन ह्यूमन एज वेल एनिमल, राइट। इसके बाद क्या है कि दे ट्रांसमिट protozoa that live in human intestine occur through oral food or as well। तो इसका मतलब ये है कि जितने भी हमारे पास जितने भी प्रोटोजोआ की जो ट्रांसमिशन रूट्स होते हैं वो इस तरह होते हैं कि एक तो ये है कि ओरल कैविटी के जरिए हम क्या करते हैं? इंसर्ट करते हैं। किस तरह करते हैं? से फॉर एग्जांपल हम कंटेमिनेशन फूड लेते हैं या इसके अलावा स्पॉइलेज वाटर मतलब यूज करते हैं या कंटेमिनेशन ड्रिंक करते हैं। इसके बाद इस तरह के वो करते हैं तो वो फूड वाटर के जरिए एंटर हो जाते हैं। जब एंटर हो जाते हैं तो इंटेस्टाइन में इनकी वो फर्टिलाइजेशंस होती है, इंटेस्टाइन में इनकी मैच्योरेशंस होती है। आफ्टर दैट फिर ओरल यानी फिर फीकल रूट के जरिए हम बॉडी से रिमूव करते हैं। जब फीसिस के जरिए हम रिमूव करते हैं तो ये इसका मतलब ये है कि ओरल फीकल रूट, ओरल का मतलब ये है टू इंसर्ट टू थ्रू रिमूव एंड फिर फिगर का मतलब ये है फिर हम पीसेस के जरिए जब पास करते हैं तो इसमें एक्स होती है, इसकी लार्विस होती है, जितनी भी होती है तो वो पास हो जाते हैं। तो इससे फॉर एग्जांपल कहने का मतलब ये है कि ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज इधर ये है कि ट्रांसमिशन ऑफ प्रोटोजोआ सबसे कॉमन इंटेस्टाइन में होते हैं, फिर ओरल रूट के जरिए क्या होती है? स्प्रेड होती है। और इसका जो मेन स्प्रेडेबल है वो है वाटर, कंटेमिनेशन फूड, इसके अलावा वाटर और इसके अलावा एनवायरनमेंट इसका मेन रिजर्वायर है। फिर इसके बाद इसकी जो ट्रांसमिटर फ्रॉम ब्लड किस तरह होते हैं? से फॉर एग्जांपल एक बंदा है, इसकी बॉडी में प्रोटोजोआ है। से फॉर एग्जांपल इसकी बॉडी में प्रोटोजोआ है और सेंप्लाई एक इस तरह के एक मच्छर है, वो एक इन्फेक्टेड पर्सन को क्या करे? बाइट करे। से फॉर एग्जांपल उनको क्या करे? बाइट करे। तो ये सेंप्लाई इन्फेक्टेड पर्सन को जब बाइट करता है और यहां से उठ के एक नॉर्मल पर्सन को क्या करता है? बाइट करता है। तो इसका मतलब ये है कि ये ब्लड टू ब्लड ट्रांसफ्यूजन है। तो इसकी ब्लड में क्या होते हैं? प्रोटोजोआ के एग्स लार्विस होते हैं और वो मैच्योर होते हैं किधर? दूसरी बॉडी में। तो इसका मतलब ये है कि एक तो ये है कि वो ट्रांसमिट हो जाते हैं ओरल फीकल रूट के जरिए यानी खुराक और वाटर के जरिए। सेकंड में वो ब्लड टिश्यूज के जरिए भी क्या होते हैं? पास होते हैं। लेकिन इसका जो मेन रिजर्वायर है वो है सेंट्रलाई, राइट। फिर इसके बाद क्या है? दुनिया में आजकल जितनी भी स्टडी हो चुकी है या हो रही है तकरीबन 4,50,000 प्रोटोजोआ स्पीशीज है, यानी 4,50,000 स्पीशीज है वो प्रोटोजोआ के हैं। और इसमें 8,000 जितने भी पैरासाइट है वो पैरासिटिक इन नेचर है।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 80,000 جتنی بھی 8,000 جتنی بھی اسپیشیز ہے وہ پیراسائٹ ان نیچر ہے، پیراسٹک ہے، اور 25 اسپیشیز وہ اسپیشیز ہے جو ہیومن سے ریلیٹڈ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں 4,50,000 پروٹوزوا ہیں اور 4,50,000 میں 8,000 پیراسائٹک ان نیچر ہے. مطلب یہ کہ وہ خطرناک ہے، اور اس 80,000 میں 25 اسپیشیز اس طرح ہے کہ وہ ہیومن ان کا تعلق ہے، یعنی وہ ہیومن کو کیا کرتا ہے، انفیکٹ کرتا ہے. اس کی 4 گروپس ہیں which are infected human، جو ہیومن ہیلتھ کو کیا کرتا ہے، ڈینیچر کرتا ہے، ڈیگریگیٹ کرتا ہے، خراب کرتا ہے. دی فرسٹ ون ہے سرکوڈینا. سرکوڈینا بیسیکلی ہم اس کو کہتے ہیں امیبا، اور امیبا بیسیکلی کیا کہتے ہیں، امیبا ہسٹالیکا. یہ کہاں ہوتے ہیں، سٹمک میں ہوتے ہیں، انٹسٹائن میں ہوتے ہیں، اور یہ کاز کرتے ہیں ہمارے پاس بلڈی ڈائسنٹری، رائٹ. پھر اس کے بعد ہے میسٹیگیفورا. یہ فلیجیلیٹ ہوتے ہیں سچ از جیارڈیا لیشمینیا. جتنے بھی لیشمینیاسس ہوتے ہیں یہ بیسیکلی کیا ہے، میسٹیگیفورا اسپیشیز ہیں، اور وہ فلیجیلیٹس ہوتے ہیں. اس کے باڈی پہ سپائکس ہوتے ہیں، فلیجیلا ہوتے ہیں فار موومنٹ، لیکن یہ بہت زیادہ کامن ہے سالٹی ایریا میں سچ از نوہار، کرک، لکی مروت. تو دی مین ریزن از دیٹ کہ وہاں ٹیمپریچر کیا ہے، اسپیسیفک نہیں ہے، وہاں کی پی ایچ انکریز ہے، کبھی ریڈیوس ہوتی ہے. تو دیٹ دی ریزن کن کے لیے وہ اسپیسیفک ہے، تو وہاں یہ گروتھ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے کلیفوریا. کلیفوریا بیسیکلی کیا کہتے ہیں، بلینڈیڈیم. یہ بھی وہ اسپیشیز ہے جو ہیومن ہیلتھ کو کیا کرتا ہے، ڈینیچر کرتا ہے، خراب ہے. پھر اس کے بعد ہے سپوروزوا. سپوروزوا بیسیکلی کیا ہے، پلازموڈیم، اور پلازموڈیم بیسیکلی کیا ہے، ملیریا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو 4 اسپیشیز ہیں یہ بیسیکلی ہیومن ہیلتھ سے کیا ہے، ان کا ریلیشن ہے، اور یہ ہیومن ہیلتھ میں کیا پائے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد اس کی لائف سائیکل کس طرح ہوتی ہے. تو دی فرسٹ ون، اس کا جو لائف سائیکل ہے وہ ہے ٹروپوزائٹ اینڈ ایز ویل سیسٹ. تو ٹروپوزائٹ بیسیکلی اس طرح ہے کہ وہ موٹائل ہوتے ہیں، موومنٹ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ملٹیپلیکیشنز کرتے ہیں، سیکشولز ہوتے ہیں، کچھ بائنڈری فیشنز کے ذریعے وہ اپنا پروڈکشن کرتے ہیں. پھر اس کے بعد وہ کلونائزیشن پروڈیوس کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹروپوزائٹ جتنی بھی اسپیشیز ہوتے ہیں وہ موٹائل ان نیچر ہوتے ہیں. سے فار ایگزامپل اگر ایک بندہ ہے، ان کی باڈی میں پروٹوزوا ہے، اور وہ فیسز یا یورین کے ذریعے پاس کرے تو یہ موٹائل ہوتے ہیں. فرام ون ریجن ٹو اندر ریجن وہ ٹرانسپورٹ ہوتے ہیں ٹو وائنڈ، ٹو کمیونیکیشن، ٹو ایوری ویئر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ موٹائل نیچر ہوتے ہیں، ملٹیپلیکیشنز کرتے ہیں، بائنڈری فیشنز کرتے ہیں، اس کے علاوہ کلونائزیشن پروڈیوس کرتے ہیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ٹروپوزائٹ جتنی بھی اسپیشیز ہیں وہ خطرناک ہے. خطرناک اس لیے ہے کہ وہ میچور ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہے سسٹ. سسٹ بھی وہ اس طرح کے وہ اس کی سائیکل میں ہوتے ہیں، لیکن وہ نان موٹائل ہوتے ہیں. انفیکشن سٹیج ان کا بہت زیادہ لو ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ ایکس فارم میں زیادہ تر ہوتے ہیں. تو آج کا جو ٹاپک تھا وہ پروٹوزوالوجی، اور پروٹوزوالوجی بیسیکلی اٹس دی امپورٹنٹ ٹاپک ریگارڈنگ یور پیپر. تھینک یو.